बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपसे चकवाल की एक बहुत अहम और दिलचस्प चीज़ शेयर करने जा रहा हूँ। इसका तल्लुक़ एयर क्वालिटी इंडेक्स से है, यानी चकवाल में कितनी बेहतरीन आबो हवा है। और ये आबो हवा, ये एयर इंडेक्स जो है ये पहले नंबर पर है। गुज़श्ता कुछ दिन कबल भी ये पहले नंबर पर रहा। जिस तरह के आप एयर इंडेक्स के हवाले से मनफी चीज़ों में लाहौर को सुनते रहे हैं कि ख़राबी के हवाले से सबसे बुलंद यानी 500 से भी ऊपर रहा। इस सिलसिले में एक रिपोर्ट मैं आपसे अपने इस ब्लॉग के एंड के ऊपर शेयर करूँगा। और जो हमारे एक बड़े प्रोफेशनल सहाफ़ी हैं मोहम्मद अली, उनकी एक रिपोर्ट चली है जो कि चकवाल में वाइल्ड लाइफ और जंगलात और फिर इसके एयर क्वालिटी इंडेक्स के हवाले से है। चकवाल के एयर क्वालिटी इंडेक्स का इतने शानदार तरीके से पहले नंबर पर आना, हालांकि यहाँ पे अभी कुछ इंडस्ट्री, कुछ फैक्ट्रीज़ भी हैं जो कि इंतहाई सरसब्ज़ और शादाब पहाड़ों में लगाई गई हैं, और अल्लाह ही जानता है क्यों लगाई गई हैं। लेकिन ये है कि उसके बावजूद इसका इतना अच्छा क्वालिटी इंडेक्स आना, वो यकीनन इस पर अल्लाह ताला की रहमत और कोई ब्लेसिंग आप कह सकते हैं। तो यहाँ पे मैं जंगलात और वाइल्ड लाइफ के हवाले से बात करना सबसे पहले ज़रूरी समझता हूँ। गुज़श्ता 3 साल में चकवाल में फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ के हवाले से जो यहाँ के टॉप मोस्ट ऑफिसर हैं, जिस तरह डिस्ट्रिक्ट फॉरेस्ट ऑफिसर हैं कामरान काज़मी, और इसी तरह डिस्ट्रिक्ट वाइल्ड लाइफ ऑफिसर हैं आबद मिर्ज़ा, तो इन लोगों ने माशाल्लाह बहुत कंजर्वेशन पर भी बहुत काम किया है। और जिस तरह दरख्तों की कटिंग पूरे पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली होती है, उसको बहुत बेहतरीन तरीके से उस पर काबू पाया गया। वो कटिंग जो है वो कंपैरेटिवली बहुत कम हो गई। इसी तरह वाइल्ड लाइफ में बहुत ज़्यादा शिकार पे और इन चीज़ों पे, इन खूबसूरतियों से और फिर आबो हवा से भी इन चीज़ों का बराह रास्त तल्लुक़ है, उन सब चीज़ों के ऊपर काबू पाया गया। और उनकी जो यहाँ पे जो सरपरस्ती कर रही हैं डिप्टी कमिश्नर चकवाल डॉक्टर ज़ीशान हनीफ़, वो ख़ुद एक माहौल दोस्त शख्सियत हैं और परिंदों से और जंगलात से, इनसे वो उनकी अहमियत को वो समझते हैं और उसमें भरपूर दिलचस्पी भी लेते हैं। जो इंतज़ामी अफसरान हैं इस सिलसिले में, उनका एक अच्छी कोऑर्डिनेशन, और उसकी वजह से चकवाल एक बेहतरीन पुरफ़िज़ा आबो हवा में तब्दील हुआ, और अल्लाह करे कि ये इसकी प्रोटेक्शन में मज़ीद इजाफा हो। अब मैं आपको स्पेसिफ़िकली बात करना चाहूँगा शिकारियात के हवाले से। कल तहसील चकवाल और तहसील तलागंग को सरकारी सतह पर कानूनी हंटिंग, कानूनी शिकार के लिए खोला गया 2 माह के लिए। और उसकी जो यानी आप सिर्फ एक संडे को शिकार कर सकते हैं और आप मैक्सिमम 6 तीतर मार सकते हैं। ये सब कानून और कानूनी शिकार को ज़रूर प्रमोट होना चाहिए, और इसकी पीछे एक पूरी नफ्सियात, एक पूरी साइंस है, साइकोलॉजिकल साइंस भी है और फिर वाइल्ड लाइफ साइंस भी है। तो उसको तो खैर कभी चलें फिर डिस्कस करेंगे। तो मैंने कल पहले दिन चकवाल तलागंग दोनों तहसीलों की जो बेहतरीन शिकारगाहें हैं वो वहाँ विज़िट भी किया, और वहाँ काफ़ी वक्त, बल्कि सारा दिन कल वहाँ गुजारा। तो कुछ चीज़ें देखकर बहुत खुशी हुई। एक तो ये कि तमाम इलाकों में हैरान कुन हद तक और बहुत शानदार तरीके से तीतर की जो है तादाद वो माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त है। और एक और चीज़ जो देखी वो ये थी कि कल जो चकवाल में मैंने शिकारियों की जलगार देखी, यानी एक पॉकेट में मैंने एक्सटेंडेड ट्रैवल किया, काफ़ी मैं घूमा, और काफ़ी जो ऐसे इलाके थे जहाँ पे जीपेबल भी मुश्किल है, उन इलाकों में भी गया। और ऐसी पॉकेट्स जहाँ पे मेरा अपना अंदाज़ा ये था कि शायद कोई नहीं पहुँच सकता है, तो वहाँ भी मैंने देखा 10-10 पार्टियाँ थी। तो अगर मैं अंदाज़ा लगाऊँ तो मेरे ख़्याल में शायद 500 से भी ज़्यादा पार्टीज़, या पता नहीं शायद 1000 भी हों। ये एक्चुअल डेटा तो शायद कोई महकमे वाले दे सकते हैं, मुतल्लिका डिपार्टमेंट से, लेकिन इतना ज़्यादा शिकारी मैंने कभी कहीं नहीं देखा। तो एक तो ये है कि लीगल हंटिंग को ज़रूर प्रमोट होना चाहिए, लेकिन कानून और उसके दायरे में, तो उससे फिर नुकसान नहीं होता है। डैमेज जो करती है वो इल्लीगल हंटिंग करती है। और इसी तरह एक चीज़ और भी मैं यहाँ पर जो है वो बयान करना बहुत ज़रूरी समझूंगा, और ये स्पेसिफ़िकली अहलियान चकवाल के बारे में है। कुछ 2-3 साल से चकवाल में अल्लाह का शुक्र है कि आवाम की सतह पर भी एक सिलसिला शुरू हुआ कि लोगों ने जो इल्लीगल हंटर हैं उनको ख़ुद रोकना शुरू किया। और उसकी जो बुनियादी वजह वो ये है कि अगर यहाँ पर आपको शिकायत की जाएगी तो उस पर कोई एक्शन होगा, कोई कोर्ट से बड़े ज़बरदस्त जुर्माने लोगों को हुए, जिसकी वजह से चीज़ें इल्लीगल हंटिंग रुक गई। लेकिन जो बात मैं यहाँ बयान करना चाह रहा था, जो इंतहाई ज़रूरी रशद है, वो ये कि कल मैंने देखा कि कुछ जगह पर मकामी हजरात जो हैं वो लोगों को शिकार से रोक रहे थे, लेकिन कुछ जगहों पर मुझे एक बड़ी एक अफसोसनाक सूरत हाल देखने को मिली। यानी कुछ जगह पे मकामी लोग अपनी गाड़ियाँ, जीप्स खड़ी करके लोगों को रोक रहे थे, लेकिन जब मैंने थोड़ा सा किसी सोर्स से चेक किया उन्हीं लोगों को, तो वो लोग खुद शिकार कर रहे थे और वो इल्लीगल हंटिंग कर रहे थे। तो ये एक चीज़ जो है, इस पर बहुत ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है कि मकामी लोग जो कि लोगों को शिकारगाहों में आने से रोकते हैं, वो क्या अच्छी नीयत से रोकते हैं या किसी बदनीति के
اوپر وہ لوگ سٹینڈ کرتے ہیں. میرے پاس یہ ریکارڈ بھی ہے اور میں نے کچھ چیزیں ریکارڈ بھی کی. جب ان سے یہ پوچھا جاتا ہے کہ آپ یہاں پر بندوقیں لے کے کھڑے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی ہماری دشمنیاں ہیں اور ہم نے اب سیفٹی کے لیے بندوقیں رکھی ہوئی ہیں. لیکن جب آپ ان کو اگر کسی جگہ سے آپ ان کی ریکی کریں یا کچھ اور کریں تو آپ کو نظر آئے گا کہ وہ ان جگہوں پر بے تحاشا شکار اور یہ وہ پاکٹس ہیں جہاں پر شکار تیتر ہو گئے یا باقی شکار وہ کثرت سے پایا جاتا ہے. تو ان پاکٹس کو یہ لوگ اللیگل ہنٹنگ خود کر رہے ہیں لائسنس کے بغیر بھی, اور وہاں پہ انہوں نے لوگوں کو روکا ہوتا ہے. تو مقامی سطح پر اس چیز کی اگر یہی چیز پروموٹ کر گئی تو جو لوگ واقعی اچھی نیت سے شکار سے لوگوں کو روکتے ہیں اور قانونی انداز میں روکتے ہیں, ان لوگوں کی جگہوں کو مقامی لوگ کئی گنا زیادہ ڈیمیج کریں گے. اور میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ شکار کی اگر ہم بات کریں تو جو باہر سے لوگ یہاں پہ شکار کرنے کے لیے آتے ہیں وہ شاید 5-10% بھی کوئی ڈیمیج کریٹ نہیں کرتے ہیں, کیونکہ انہوں نے آنے 8-10 گھنٹے بعد چلے جانے ہیں. کوئی بہت دور دور سے لوگ آئے ہوئے تھے, کل میں نے دیکھا بھی. جو مقامی لوگ ہوتے ہیں وہ مقامی لوگ کیونکہ یہاں رہ جاتے ہیں, ان کو جب ان پاکٹس کا یا ان ایریاز کا پتہ چلتا ہے جہاں بہت زیادہ تیتر ہے تو وہ قریب ہونے کی وجہ سے اور راستوں کو یہ جنگل کے راستے بھی اور پہاڑوں کے راستوں کے جاننے کی وجہ سے وہ بعض دفعہ پھر ان جگہوں سے بالکل تیتر کو ختم کر دیتے ہیں. تو میں محکمانہ سطح پر بھی اور انتظامی سطح پر بھی یہ ضرور کہوں گا کہ جو لوگ بھی مین راستوں سے یا سرکاری گزرگاہوں سے اپنے آپ ذاتی راستہ تو ضرور روک سکتے ہیں, آپ کی فصل خراب نہیں ہونی چاہیے, لیکن جو لوگ اس طرح مین راستوں سے روکتے ہیں اور شکارگاہوں کے آگے کھڑے ہو جاتے ہیں اور خود وہ وہاں پہ اپنے مہمانوں کو یا خود وہ ہنٹنگ کرتے ہیں اور ہر لمٹ کراس کرتے ہیں, ان کی جو سرکوبی ہے یا ان کے اوپر جو ایکشن ہے وہ اس سے بھی کئی گنا زیادہ لیا جانا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ جن کو جو اس طرح بندوقوں کے سر پہ روکتے ہیں ان کے اوپر تو باقاعدہ میرا خیال ہے کہ وہ باقاعدہ قانونی کارروائی بھی بنتی ہے کہ آپ بندوق ہاتھ میں پکڑ کے اگر آپ کسی کو روک رہے ہیں کسی جگہ سے گزرنے سے, جبکہ آپ کا وہ راستہ بھی نہیں ہے, آپ کی گزرگاہ بھی نہیں ہے, آپ کی پرسنل پراپرٹی بھی نہیں ہے. لوگ یہاں پہ بیان کرنا شروع کرتے ہیں جیسے کہ یہ سارا 200 کلومیٹر کا ایریا ان کا ہے, تو وہ اس طرح کی کچھ چیزیں بہت منفی چیزیں بھی سامنے آئیں. تو اب امید ہے کہ چکوال کے بارے میں آپ کی انفارمیشن میں اضافہ ہوا ہوگا اور آپ کو پتہ چلا ہوگا آب و ہوا کے حوالے سے چکوال ماشاءاللہ ایک بڑی بلیسڈ پلیس ہے, اور اہلیان چکوال کو چاہیے کہ اس میں انتظامیہ کا بھی ساتھ دیں اور اچھے لوگوں کا, اچھے آفیسرز کا ساتھ دیں تاکہ یہ خوبصورتی پروٹیکٹ ہو اور چکوال کی آب و ہوا مزید اچھی ہو. اب میں آپ کے ساتھ وہ رپورٹ ضرور شیئر کروں گا محمد علی کی, اب تک نیوز چینل پر چلنے والی رپورٹ. اس رپورٹ میں آپ چکوال میں واقعہ ایک چڑیا گھر بھی دیکھیں گے جو بہت دلچسپ ہے. تو اب دیکھتے ہیں محمد علی کی یہ پیکیج رپورٹ. وائلڈ لائف اور محکمہ جنگلات کی مشترکہ کوششیں رنگ لے آئیں. چکوال کا ایئر انڈیکس کوالٹی ریٹ پہلے نمبر پر آ گیا. اس حوالے سے دیکھیے محمد علی کی رپورٹ. چکوال جہاں ہر جانب سرسبز و شاداب جنگلات و پہاڑی سلسلے ہیں, یہی وجہ ہے کہ محکمہ وائلڈ لائف اور جنگلات نے مل کر اے گریڈ جنگل میں غیر قانونی کٹاؤ پر مکمل روک لگائی اور نئے درخت لگائے. تو وائلڈ لائف نے جنگلی اور نایاب نسل کی حیاتیات کو محفوظ بنانے کے لیے بھرپور اقدامات بھی اٹھائے. دونوں محکموں کی مشترکہ کاوشوں کا ثمر جہاں پنجاب کا سب سے بڑا شہر آلودہ ترین شہروں میں شمار کیا جاتا ہے, تو وہیں چکوال بہترین ایئر انڈیکس کوالٹی ریٹ کے ساتھ پہلے نمبر پر آ گیا ہے. اس حوالے سے ڈسٹرکٹ فارسٹ آفیسر کا کہنا ہے ایئر انڈیکس کوالٹی میں چکوال کا پہلا نمبر آیا ہے, اور اس کی ہم نے ایک پورے سال میں انتہائی کاوش کیا ہے کہ یہاں پہ تمام ایریاز کو پروٹیکٹڈ ایریاز اور نیچرل ریزرو ڈکلیئر کرا کے اس کی حفاظت کو ہم نے یقینی بنایا ہے. کالا تیتر, بھورا تیتر, جنگلی خرگوش اور قیمتی اور نایاب نسل کے اڑیال سمیت دیگر اہم حیاتیات یہاں پائی جاتی ہیں, جن کے غیر قانونی شکار کو روکنے کے لیے اسسٹنٹ ڈائریکٹر وائلڈ لائف کا کہنا تھا وہ اپنا بھرپور کردار ادا کر رہے ہیں. وائلڈ لائف کا سیزن شروع ہو رہا ہے, ہنٹنگ سیزن, اس میں بہتر کنٹرول کے لیے اور ان کی بہتر پیٹرولنگ کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں, اور ہم نے پچھلے دنوں میں کافی اس میں سختی پیدا کی ہے اور بہت سے لوگوں کے چالانات مرتب کیے ہیں. ڈپٹی کمشنر چکوال ڈاکٹر ذیشان حنیف نے بھی وائلڈ لائف چیک پوسٹ کا دورہ کرتے ہوئے حال ہی میں کھولی گئی شکار گاہوں پر انتظامات کا جائزہ لیا. اس کے اوپر ڈپارٹمنٹ جو وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ ہے ود دا کولیبریشن آف فارسٹ ڈپارٹمنٹ دے آر ٹیکنگ ایکشنز, اور جہاں جہاں پہ بھی ہمیں کوئی انلیگیلٹی فاؤنڈ ملتی ہے یا جہاں جہاں پہ بھی کوئی قانون شکنی ہوتی ہے اس کے خلاف ہم ایکشن بھی لے رہے ہیں اور اپنا جو ہے نا قانونی کارروائی بھی کر رہے ہیں. شکاریوں کی حوصلہ شکنی کرنے کے لیے غیر قانونی طور پر شکار میں استعمال ہونے والے آلات کو بھی نظر آتش کر دیا گیا. اپنی بقا کی جنگ لڑتے ان دیدہ زیب جانوروں اور پرندوں کے لیے وائلڈ لائف اور محکمہ جنگلات کا کردار قابل تحسین ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد علی, چکوال. اب تک.